नाजरीन, कारून कौन था? इसके पास इतनी दौलत कैसे आई? कारून का इंजाम क्या हुआ? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको कारून की शाहाना जिंदगी और इबरतनाक मौत की मुकम्मल दास्तान सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल बद्र इस्लामिक टीवी को सब्सक्राइब करें, जहां आपको बलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियो मिलती रहेंगी। नाजरीन, कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के चचा यशोर का बेटा था। बहुत ही शकील और खूबसूरत आदमी था, इसीलिए लोग उसके हुस्न जमाल से मुतासिर होकर उसको मुनव्वर कहा करते थे। इसके साथ साथ इसमें ये कमाल भी था कि वो बनी इसराइल में तौरात का बहुत बड़ा आलिम और बहुत ही मिलनसार और बा इखलाक इंसान था, और लोग इसका बहुत ही अदब व एहतराम करते थे। मगर बेशुमार दौलत इसके हाथ आते ही इसके हालात में एकदम गरूर पैदा हुआ और समरी की तरह मुनाफिक होकर वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा दुश्मन बन गया और आला दर्जे का मुतकब्बिर और मगरूर बन गया। नाजरीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में कारून का जिक्र 4 मर्तबा आया है और उसे फिरौन और हमान के साथ बदकारों में करार दिया गया। नाजरीन, तौरात के मुताबिक इसका नाम कोहरा था और बाज़ाहिर इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का दीन भी कबूल कर लिया था। नमाज पढ़ता था, तौरात पढ़ता, मगर रियाकार और कमजोर अकीदे का इंसान था। मुकम्मल ईमान नहीं रखता था। चाहता था कि लोग इससे खुश फहमी रखें ताकि इन्हें फरेब दे सके। नाजरीन, कारून फसलों को पेश की सस्ता खरीद लेता और बाद में इन्हें महंगे दाम फिरोख्त करता था। मालूमात में कम तोलता, धोखा और बेइंसाफी करता, सूद खाता और जितना हो सकता था लोगों पर जुल्म किया करता। इसी किस्म के कामों से बहुत ज्यादा दौलत इकट्ठी कर ली थी और उसे हर चीज से ज्यादा अजीज रखता था। कारून खुदा परस्त नहीं बल्कि दौलत परस्त इंसान था। अपनी दौलत ऐशो इशरत में खर्च करता था। बहुत उम्दा महल बनवाया और इसके दरो दीवारों को सोने और मुख्तलिफ किस्म के जौहरात से मुअज्जन किया, हत्ता कि अपने घोड़ों और ऊंटों को सोने और जौहरात से मुअज्जन किया। कारून के पास सैकड़ों गुलाम और कनीजें थी और इनके साथ वो बुरा सलूक करता और इन्हें मजबूर करता कि इसके सामने जमीन पर गिर पड़े और इसके पांव को बोसा दें और उसे सजदा करें। नाजरीन, कारून की दौलत के मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया है, और हमने भी उसे इतने खजाने दे दिए थे कि एक ताकतवर जमात से भी इसकी कुंजियां नहीं उठ सकती थी। फिर जब उससे कौम ने कहा कि इस कदर ना उतराओ कि खुदा इतराने वालों को दोस्त नहीं रखता। नाजरीन, कुछ रिवायत में है कि कारून के पास इतनी दौलत थी कि इसके खजानों की कुंजियां 70 ऊंट उठाते थे। बाज अक्लमंद मोमिन कारून को नसीहत करते और कहते कि आए कारून, ये तमाम बाग और सरवत किस लिए? ये सब दौलत और माल किस लिए जखीरा कर रहे हो? क्यों लोगों पर इतने जुल्म ढाते हो? खुदा को क्या जवाब दोगे? लोगों का हक क्यों पामाल करते हो? गरीबों और नादारों की क्यों मदद नहीं करते? नेक कामों में कदम क्यों नहीं बढ़ाते हो? कारून गरूर और तकब्बुर में जवाब देता कि किसी को इन बातों का हक नहीं पहुंचता। मैं अपनी दौलत खर्च करता हूँ। मोमिन उसे वाज करते और कहते कि इतनी बड़ी दौलत हलाल से इकट्ठी नहीं हो सकती। अगर तूने ना इंसाफी ना की होती और सूद ना खाया होता तो इतना बड़ा सरमाया न रखता, बल्कि तू भी दूसरों की तरह होता और इनसे कोई खास फर्क ना रखता। नाजरीन, कारून जवाब में कहता, नहीं, मैं दूसरों की तरह नहीं, मैं चालाक और मेहनती हूँ। मैंने काम किया है और दौलतमंद हुआ हूँ। दूसरे भी जाएं, काम करें, जहमत उठाएं ताकि वो भी दौलतमंद हो जाएं। मैं किस लिए गरीबों की मदद करूं? मगर मोमिन इसकी रहनुमाई के लिए फिर भी कहते कि तुम लोगों के हकूक अदा नहीं करते जब ही इतने दौलतमंद हुए हो। अगर तुम मजदूरों का हक अदा करते तो इतने सरवतमंद न होते और इतने फकीर खाली हाथ न होते। अब भी अगर चाहते हो कि वो तुम्हारे साथ हो जाएं और तुम सादतमंद और आकबत बखैर हो जाओ तो अपनी दौलत को मखलूक खुदा की आज़ाइश और तरक्की में खर्च करो। दौलत का अंबार लगाना अच्छा नहीं। दौलत को इन रास्तों में कि जिसे खुदा पसंद नहीं करता खर्च ना करो। मगर कारून मोमिनीन का मजाक उड़ाता
اور ان کی باتوں پر ہنستا اور غرور سے ان سے کہتا کہ بے فائدہ مجھے نصیحت نہ کرو، میں تم سے بہتر ہوں اور اللہ پر زیادہ ایمان رکھتا ہوں، جاؤ اپنا کام کرو اور اپنی فکر کرو۔ ناظرین، جب زکوٰۃ کا حکم نازل ہوا تو اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے روبرو عہد کیا کہ وہ اپنے تمام مال سے 1000واں حصہ زکوٰۃ نکالے گا، مگر جب اس نے مال کا حساب لگایا تو ایک بہت بڑی زکوٰۃ نکلی۔ یہ دیکھ کر اس پر ایک دم بخل کا بھوت سوار ہو گیا اور وہ نہ صرف زکوٰۃ کا منکر ہو گیا بلکہ عام طور پر بنی اسرائیل کو بہکانے لگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بہانے تمہارے مال کو لے لینا چاہتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لوگوں کو دور کرنے اور لوگوں کے دلوں میں ان کی نفرت ڈالنے لگا۔ اس خبیث نے یہ گندی اور گھنونی چال چلی کہ ایک عورت کو بہت زیادہ مال و دولت دے کر آمادہ کر لیا کہ وہ آپ پر بدکاری کا الزام لگائے۔ چنانچہ عین اس وقت جب حضرت موسیٰ علیہ السلام واز فرما رہے تھے، قارون نے آپ کو ٹوکا اور کہا فلاں عورت سے آپ نے بدکاری کی ہے اور یہاں واز کرتے ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس عورت کو میرے سامنے لاؤ۔ چنانچہ وہ عورت بلائی گئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، اس اللہ کی قسم جس نے بنی اسرائیل کے لیے دریا کو پھاڑ دیا اور خیر و عافیت کے ساتھ دریا پار کرا کے فرعون سے نجات دی، سچ سچ کہہ دے کہ واقعہ کیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جلال دیکھ کر عورت سہم گئی اور کانپنے لگی اور اس نے پورا معاملہ صاف صاف کہہ دیا کہ اے اللہ کے نبی، مجھ پر قارون نے یہ دباؤ ڈالا تھا اور مجھ کو قارون نے کثیر دولت دے کر آپ پر بہتان لگانے کے لیے آمادہ کیا ہے۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام اب دیدہ ہو کر سجدہ خدا میں گر پڑے اور بحالت سجدہ آپ نے یہ دعا مانگی کہ اے اللہ، اے پروردگار عالم، قارون پر اپنا قہر و غضب نازل فرما۔ پھر آپ نے مجمع سے فرمایا کہ جو قارون کا ساتھی ہے وہ قارون کے ساتھ ٹھہرا رہے اور جو میرا ساتھی ہو وہ قارون سے جدا ہو جائے۔ دو خبیثوں کے سوا تمام بنی اسرائیل قارون سے الگ ہو گیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ اے زمین، تو اس کو پکڑ لے، تو قارون ایک دم گھٹنوں تک زمین میں دھنس گیا۔ پھر آپ نے دوبارہ زمین سے فرمایا، اے زمین، اس کو پکڑ لو، تو کمر تک زمین میں دھنس گیا۔ یہ دیکھ کر قارون رونے اور بلبلانے لگا اور قربت اور رشتہ داری کا واسطہ دینے لگا، مگر آپ نے کوئی التفات نہ فرمایا، یہاں تک کہ وہ بالکل زمین میں دھنس گیا اور غرق ہو گیا۔ دو آدمی جو قارون کے ساتھی ہوئے تھے لوگوں سے کہنے لگے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کو اس لیے دھنسا دیا تاکہ قارون کے مکان اور اس کے خزانوں پر قبضہ کر لیں۔ آپ علیہ السلام نے اللہ رب العزت کے حضور دعا مانگی کہ قارون کا مکان اور خزانہ بھی زمین میں دھنس جائے۔ قارون کا مکان اور خزانہ، جو مکان بھی سونے کا تھا اور بے شمار خزانہ تھا، وہ سبھی اللہ کے حکم سے زمین میں دھنس گیا۔ ناظرین، یہ عبرت ناک واقعہ ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ اگر اللہ تعالی مال و دولت عطا فرمائے کہ اپنے اموال کی زکوٰۃ ادا کرتا رہے اور ہرگز اپنے مال و دولت پر غرور اور گھمنڈ نہ کرے، کیونکہ اللہ رب العزت ہی دولت دیتا ہے اور جب وہ چاہتا ہے پل بھر میں دولت چھین لیتا ہے۔